बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बन्नू और बाजोड़ से बहुत ही तशवीशनाक खबरें आ रही हैं। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने बहुत बड़े पैमाने पर ऑपरेशन जो है उसमें दहशत गर्दों के घरों को मसमार करना शुरू कर दिया है, जिस पर अब जो है वो नया प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया गया है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। कितनी बड़ी तादाद में दहशत गर्द हलाक रहे, ये आज का ताज़ा तरीन स्कोर आपके साथ शेयर करेंगे। और नाज़रीन, इसके साथ ही एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है। भारत को अमरीका की जानिब से जलील करने की इंतहा कर दी गई है। उनके वज़ीर ख़जाना ने एक ऐसा बयान दिया है कि जिसके बाद भारत तत्ते तवे पर बैठ गया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। और नाज़रीन, इसके साथ ही कुछ मज़ीद हालात हाज़रा के हवाले से अपडेट्स हैं, वो आप जानेंगे आज के इस व्लॉग में। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त बैकगियर लग चुका है दहशत गर्दी को। दहशत गर्द जो कल तक यानी हावी तो कभी भी थे नहीं, यानी जिन इलाकों के अंदर ये अटैक कर रहे थे उन्हीं इलाकों की खबरें सामने आती थी और एक इंटरनेशनल सतह पे और ख़ास तौर पे भारतीय मीडिया की जानिब से हाइप क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है हमेशा। और उसके बाद जो अफ़गानिस्तान है वहाँ पे सोशल मीडिया जो उनके पेड विंग्स हैं उनकी जानिब से ये कहा जाता था देखें जी पाकिस्तान के अंदर तो हालात काबू से बाहर हो गए हैं। नाज़रीन, अभी 3 दिन हुए हैं ये ऑपरेशन शुरू किए हुए और यूँ कह लीजिए कि 80% दहशत गर्दी जो उस एरिया के अंदर मौजूद थी बहुत ही अच्छे तरीके से सफाई हो रही है। वहाँ पे बहुत बड़ी बड़ी कामयाबियाँ मिल रही हैं। नाज़रीन, वहाँ पे अब जो सबसे बड़ी और अहम तरीन चीज़ की जा रही है वो ये है कि जो दहशत गर्दों के घर हैं उनको मसमार किया जा रहा है, उन पर बम्बारमेंट करके उनको तबाह किया जा रहा है। यानी जिन इलाकों के अंदर जिन घरों के अंदर आके पनाह लेते थे तो इंटेलिजेंस इत्तलात मौजूद थी, तो वहाँ पे अब बम्बारमेंट की जा रही है, उनको टारगेट किया जा रहा है, तबाह किया जा रहा है घरों को, जिस पर अब ख्वारिज ने जो है वो वीडियोस बना के पोस्ट करनी शुरू कर दी है। ये देखें, सिविलियन आबादी को पाकिस्तान की जो फोर्सेज हैं वो निशाना बना रही हैं। पाकिस्तानी एयरफोर्स, पाकिस्तानी ड्रोन जो हैं वो घरों के ऊपर हमले कर रहे हैं। तो ये घर किन के थे? ये घर इन्हीं दहशतगर्द कमांडरों के थे, ये इन्हीं दहशतगर्दों के घर थे जो कि यहाँ पे आके ये छुपते थे और ये उनके सहूलतकारों के घर। नाज़रीन, खुद भी मुकामी जरगे ये फैसला कर चुके हैं कि जो भी दहशत गर्दों की सहूलतकारी करेगा उनके घरों को मसमार कर दिया जाएगा। और अब नाज़रीन ये काम शुरू हो चुका है, जिस पर एक और नेगेटिव प्रोपेगेंडा करने की कोशिश की जा रही है कि पाकिस्तानी फ़ौज सिविलियन आबादी को टारगेट कर रही है। तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी फ़ौज बड़ी प्रोफेशनल है और दुनिया में दहशत गर्दी से निपटने के लिए जो कैजुअलिटी रेट है वो बहुत ज़्यादा होता है। कंपैरेटिवली देखा जाए तो पाकिस्तान में वो बहुत ज़्यादा कंट्रोल्ड है। लेकिन इसके बावजूद फिर जब दहशत गर्दों के खिलाफ ऑपरेशन होता है तो फिर डेफिनेटली जब इन्होंने इंसानी ढाल के तौर पे लोगों को रखा होता है तो उसमें ये आम लोगों का नुकसान भी होता है। बहरहाल ये इस वक्त ऑपरेशन शुरू हो चुका है। नाज़रीन, बाजोड़ के अंदर 5 बड़े अहम तरीन कमांडर आज मारे गए और इनका ताल्लुक अफ़गानिस्तान से था। अफ़गानिस्तान में मुकम्मल तौर पे इस वक्त जो अफ़गान तालिबान की हुकूमत है वो खामोश है। और नाज़रीन, जो सबसे जो अहम तरीन चीज़ है वो ये है कि अफ़गान तालिबान की हुकूमत यानी फ़ौज के जो मेम्बरान हैं वो अभी जो ख़ारिज के रूप के अंदर बड़ी तादाद में पाकिस्तान के इलाकों के अंदर मौजूद है। बाजोड़ और बन्नू के इलाकों में, बन्नू में जो CTD है वो कार्रवाइयाँ कर रही है और पुलिस जो है उनके साथ मिलकर कार्रवाइयाँ करी। बताया जा रहा है कि 7 दहशतगर्दों को आज जहन्नुम हासिल किया गया है। सर्च ऑपरेशन जारी है और साथ साथ जो है आपको ये बताते चले कि जो पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज हैं वो भरपूर तरीके से बड़े जदीद तरीके से दहशत गर्दों की मूवमेंट को भी नोट कर रही है, क्योंकि पहले उन्हें मार्क कर लिया गया था कि किन किन घरों में किन किन लोकेशंस पे हैं। जैसे ही ये वहाँ से निकलते हैं तो क्वाडकॉप्टर्स या फिर जो ड्रोन्स होते हैं वो इनका इस्तकबाल करने के लिए तैयार होते हैं और जैसे ही ये फ़रार होने की कोशिश करते हैं तो उनको जहन्नुम हासिल कर दिया जाता है। और ख़ास तौर पे जो नाइट विजन जो रोबोटिक गन्स और रोबोट्स पोस्टें कायम की गई थी अभी रिसेंटली, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा उसका फ़ायदा हो रहा है कि कहीं पे भी बॉर्डर एरिया में अफ़गानिस्तान में मूवमेंट नज़र आती है तो वो खुद कार तरीके से तकरीबन 2 किलोमीटर के फासले पे आते हुए टारगेट्स को हिट कर रहे हैं। तो नाज़रीन, ये एक बहुत बड़ा और ज़बरदस्त ऑपरेशन है, ऑपरेशन सरबकफ जो स्टार्ट हुआ है
اور الحمدللہ اس میں بہت غیر معمولی کامیابیاں مل رہی ہیں. جو چیخیں نکل رہی ہیں وہ ان کی نکل رہی ہیں جن کو تکلیف ہے کہ یہ آپریشن کیوں شروع ہوا ہے. ابھی دوبارہ پھر معدنیات کا رونا شروع کر دیجیے. وہاں پہ تو معدنیات بھری پڑی ہیں, تو اس وجہ سے پاکستان کی مسلح افواج وہاں پہ آپریشن کر رہی ہیں. بھائی اگر آپریشن کر رہی ہیں معدنیات سے بھرا ہوا تو پھر علاقہ تو پاکستان کا ہے. تو پاکستان کا یہ جو علاقہ ہے یہ نازی سمگلروں اور اس کے بعد دہشت گردوں اور جو اغوا برائے تاوان ان کی جنت بنی ہوئی تھی. تو اب جب ان کے خلاف کارروائی ہوئی ہے تو ڈیفینیٹلی تکلیف تو ہونی ہے, اور پھر اس تکلیف کی صورت میں ان کے سوشل میڈیا ونگز جو ہیں وہ ایکٹیو ہو کے منہ سے آگ نکال رہے ہوتے ہیں. تو ان کا بڑا شافی جواب جو ہے وہ ہم دیتے رہے ہیں اور دیتے رہیں گے, اور انشاءاللہ ہمیشہ ہم جو ہے وہ آپ کو حقائق سے آگاہ کرتے رہیں گے. اس کے ساتھ ہی ناظرین ایک دوسری بڑی خبر ہے, جو اس کے امریکہ کے وزیر خزانہ ہے بیسنٹ. ناظرین بیسنٹ نے آج ایک انٹرویو دیا ہے جس میں اس نے کہا کہ بھارت کوئی بڑی طاقت نہیں ہے, کوئی عالمی طاقت نہیں ہے. ناظرین یہ بہت بڑی سٹیٹمنٹ امریکن گورنمنٹ کی جانب سے دی گئی ہے کہ یہ کوئی بڑی سٹیٹمنٹ نہیں ہے, نہ کوئی بڑا ملک ہے. یہ کیا کرتے ہیں کہ سستا تیل روس سے خریدتے ہیں اور اس کے بعد اس کو ریفائن کر کے آگے بیچتے ہیں. تو یہ کون سی بڑی بات ہوگی, یہ بڑا کام ہو گیا. تو انہوں نے کہا کہ ٹرمپ اور میں, یعنی کہ ہم اس وقت پوری ٹیم ٹرمپ بھارت سے ضد چاہ چکے ہیں. اس کے اندر خطے کی تھانے داری یا پھر خطے کا چودھری بننے کی کوئی بھی صلاحیت موجود نہیں ہے. اور ناظرین یہی بات میں بار بار آپ سے کر رہا ہوں کہ امریکہ نے اس کے بڑے ناز نخرے بھارت کے اٹھائے ہیں اور تیار اس کو کیا تھا چائنا کے خلاف, لیکن پاکستان سے جوتے کھانے کے بعد اب ان کو جو ہے وہ سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ یہ کریں تو کیا کریں. پارلیمنٹ کے اندر دیکھیں تو ان کی جگ ہسائی ہو رہی ہے. جیسے یہ کسی قسم کی سٹیٹمنٹ دیتے ہیں وہاں پہ خود ان کے پارلیمنٹیرینز, ان کی اپوزیشن وہ دھو کے رکھ دیتی ہے کہ جھوٹ جو ہے وہ کم از کم عوام سے بولتے ہو تو پارلیمنٹ میں ان لوگوں کے سامنے نہ بولو جو تمہیں منہ پہ تھپڑ مار سکتے ہیں, جواب دے سکتے ہیں. تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین معاملات چل رہے ہیں. دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ نارتھ کوریا ہے اور اس کے بعد یہ جو اس وقت رشیا ہے اور چائنا, یہ تین ملکوں کے جو طیارے ہیں کارگو طیارے وہ مسلسل ایران میں اتر رہے ہیں اور وہاں پہ بھاری اسلحہ, گولہ بارود اور اس کے ساتھ ہی جو جدید ملٹری ٹیکنالوجی ہے وہ منتقل کی جا رہی ہے. اور یہ ناظرین یہ تمام ممالک ڈیفینیٹلی یہ جو ممکنہ طور پہ ایران اور اسرائیل کی جنگ ہو سکتی ہے جس کے لیے امریکہ بھی تیاری کر رہا ہے, کیونکہ انہوں نے پہلے جو ٹیسٹر لگا کے دیکھا تو اس میں انہوں نے دیکھا کہ ایران کے اندر کتنا سپارک ہے, کتنی دور تک یہ مار کر سکتے ہیں. اسی وجہ سے انہوں نے شام کے اندر بھی حالات خراب کیے اور وہاں پر بھی انہوں نے کنٹرول حاصل کیا ہے. اسرائیل واضح طور پہ وہاں پہ گھس چکا ہے اور کنٹرول اس نے اہم ترین ایریاز کا حاصل کر لیا ہے. تو اب جو ہے یہ ایران کے اوپر دوبارہ حملے کے لیے پر تول رہے ہیں, لیکن اب کی بار یہ ذرا اور انداز سے آنے کے بارے میں سوچیں, یہاں تک کہ انہوں نے کہا جی کہ یہ گراؤنڈ فورسز جو ہے ان کو بھی ایران کے اندر اتاریں گے. تو ناظرین اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اتاری جا سکتی ہے. آلریڈی ان کے وہاں پہ سہولت کاروں کی بڑی تعداد ہے جس کی وجہ سے ایران کو بڑا نقصان ہوا تھا. لیکن اس وقت جو ایران کے دوست ہیں جس میں چائنا ہے, روس ہے اور شمالی کوریا ہے, انہوں نے بڑے پیمانے پہ ہتھیاروں کی جو ڈلیوری ہے وہ شروع کر دی ہے اور ماہرین کی بڑی تعداد بھی وہاں پہ پہنچ رہی ہے. اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ یا تو ایران ایٹمی دھماکے کر سکتا ہے یا پھر اس بڑی جنگ میں چائنا, روس اور شمالی کوریا بڑے واضح انداز میں ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے. اور ناظرین پاکستان تو آلریڈی ہے ہی ایران کے ساتھ, اور انہوں نے واضح طور پہ پاکستان نے جس طرح سے اقوام متحدہ کے اندر سلامتی کونسل کے اندر جو اسرائیل کے حملے ہیں ان کی مذمت کی اور جس طرح سے اس کو جواب دیا, اس پر اب اتوار کے روز جو ہے وہ ایرانی صدر پاکستان آ رہے ہیں شکریہ ادا کرنے کے لیے. تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں. آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.